जिनके को सुनता नहीं था। ये गरीबों का इनकलाब है और ये इनकलाब बर्पा हो चुका है और वो इनकलाब जो है इंजीनियर इशफाक के हाथ में हो चुका है। और अल्लाह के फजलो करम से जो है आप 8 तारीख को देखेंगे हमारी अल्लाह के फजलो करम से एक बेहतरीन जीत होगी जो एक ऐतिहासिक मेंढर की तारीख में पहली बार एक ऐतिहासिक और तारीखी। मैं तमाम अवाम मेंढर का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ को जो है इस्तेमाल किया है। गुज्जर कहता था मैं खतरे में हूँ, पहाड़ी कहता था मैं खतरे में हूँ, लेकिन इस दफा इतना बड़ा जो है मुजाहरा वोटर्स ने किया है कि तमामी लोग हैं वो एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठे हो गए हैं। और आज आपकी वसादत से मैं ये कहना चाहूँगा कि मेंढर की आवाम ने 50% से ज़्यादा एतमाद जो है वो इंजीनियर इशफाक साहब पे किया है। और इंशाअल्लाह 8 तारीख देखिए आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है यहाँ पे मैं आपका सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगा कि आप आए और इशफाक साहब ने बाखूबी अपना बयान जो है वो दे दिया। उसके बाद रियाज साहब ने, मैं ये कहूँगा कि देखिए हमें सबसे पहले मेरी जो बात जो है पब्लिक के लिए जो है अपने बंदोई से लेके संगयोर तक मेरी जितनी माएँ बहनें और जितने बुजुर्ग मेरे भाई जवान जिन जिन लोगों ने इस इलेक्शन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया हम उन सब के बड़े शुक्रगुजार हैं। और इसके साथ साथ जिस तरीका से उन्होंने इस इलेक्शन में एक बड़ी मुहिम यहाँ पे जो मेंढर के अंदर एक इनकलाबी मुहिम थी कि लोगों का एक कहना था मानना था वी वांट चेंज और लोगों ने वो एक फैसला अल्लाह के फजलो करम से करके दिखाया है। और 25 तारीख को ये फैसला हो चुका है अल्लाह के फजल से कि मेंढर में चेंज हो चुकी है। यहाँ मैं कुछ सुन रहा था आगे पीछे कि किसी आदमी का ये है जी हम बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं आवाम ने। देखिए वो अभी मैं ये कहूँगा कि आवाम की नब्ज तक पहुँचना और आवाम तक आम आदमी तक पहुँचना उनके पास की बात नहीं है। अब एक आदमी जो है ये गरीब लोग हैं जिनके पास कुछ जाता नहीं था, जिनके को सुनता नहीं था। ये गरीबों का इनकलाब है और ये इनकलाब बर्पा हो चुका है और वो इनकलाब जो है इंजीनियर इशफाक के हाथ में हो चुका है। और अल्लाह के फजलो करम से जो है आप 8 तारीख को देखेंगे हमारी अल्लाह के फजलो करम से एक बेहतरीन जीत होगी जो एक ऐतिहासिक मेंढर की तारीख में पहली बार एक ऐतिहासिक और तारीखी जीत होगी अल्लाह के फजल से, जिसमें गुजर पहाड़ी सभी मज़ाहिब हिंदू मुस्लिम सिख सभी लोगों ने मिलकर जो है वो इंजीनियर इशफाक साहब पे जो अपना एतमाद किया है। तो हम उन एतमाद का जो है वो मैं अपनी तरफ से जो है वो मैं अपनी आवाम को और खुसूसन अपने बल्लौई से लेकर संगयोर तक जो है वो मैं उनकी अजमत को उनकी जो है हिम्मत को उनकी जुर्रत को सलाम पेश करता हूँ। और मैं दोनों हाथ जोड़ के उनका शुक्रिया अदा करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक ताला इन तमाम मस्कीनों मोहताजों जिन लोगों ने इस इनकलाब में हिस्सा लिया है वो उस हिस्सा बनने वालों को अल्लाह दुनिया पर भी और आखिरत पर भी जज़ाए खैर दे। सभी लोग जो थे वो मुतलक अनानियत के गुलाम थे, सभी लोग किसी एक दो घर के गुलाम थे। आज अल्लाह के फजल करम से देखिए ये जमहूरी निज़ाम है और जमहूरियत के अंदर लोगों ने आम आदमी ने गरीब आदमी ने अब बाहर आके मुझे सबसे बड़ी खुशी ये हुई है कि गरीब ने जो है अपना सीना खोला और खोल के किसी को दिखाया कि हम भी जिगर रखते हैं हम भी सीना रखते हैं। तो मैं उनका जिगर और सीने को सलाम और सरूर पेश करता हूँ। मीडिया हजरात का जो यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, जैसा कि आप सभी को याद है असेंबली इलेक्शन का बिगल बजते ही जब से इस मुहिम का आगाज़ हुआ और आगाज़ हो जाने के बाद इंजीनियर इशफाक साहब जो इस वक्त मेरे साथ खड़े हैं और जिन्होंने हैसियत आज़ाद उम्मीदवार मेंढर से अपनी किस्मत आजमाने के लिए आवाम के पास इनको जाना पड़ा, इनकी शराफत को इनके काम को इनकी जहानत को देखते हुए जहाँ जहाँ इन्होंने मीटिंग्स की वहाँ पे जोक दर जोक और जोक दर जोक जो लोग जो हैं इनकी मीटिंग में शामिल हुए। और सबसे बड़ी बात जो हमें यहाँ देखने को मिली है वो ये है कि बगैर किसी रंग व नस्ल के बगैर किसी ज़ात पात के तमामी हजरात ने इनको अपना रहनुमा तस्वर किया है। और रहनुमा ही नहीं बल्कि यहाँ तक लोगों ने कह दिया कि हमें जो कुछ भी करना है जो कुछ भी हो जाए हमें जो है आप जैसा एमएलए इसके बाद मेंढर में दरकार है। और मैं आपकी वसादत से खुसूसी तौर पर यह कहना चाहूँगा कि उत्तरकुंडी हमारा सबसे आखिरी स्टेशन है जो रजौरी के पास पड़ता है और गानी
جو ہے ایک لمبی کانسٹیچوئنسی ہے ہماری، اس کے اگر کو دیکھا جائے تو اس ساری کانسٹیچوئنسی میں جگہ جگہ پہنچنا مشکل تھا، لیکن اشفاق صاحب نے اپنے ورکرز کے ساتھ مل کے ایک ایک جگہ پہ جا کے ورکرز کی میٹنگ کی ہے، اور ورکرز کی میٹنگ کے اندر انہوں نے سب سے بڑی جو آواز دی ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے سیکولرزم کو آگے چلانا ہے، ہم نے کوئی کسی قسم کے سوال پہ جو ہے دھیان نہیں دینا ہے، بلکہ ہم نے ہندو مسلم سکھ اتحاد کو برقرار رکھنا ہے، اور خصوصیت کے طور پہ جو مینڈر کی ایک فضا رہی ہے کہ ووٹ مانگنے کے لیے ہمیشہ جو ہے لوگوں نے ذات کو جو ہے استعمال کیا ہے، گجر کہتا تھا میں خطرے میں ہوں، پہاڑی کہتا تھا میں خطرے میں ہوں، لیکن اس دفعہ اتنا بڑا جو ہے مظاہرہ ووٹرز نے کیا ہے کہ تمامی لوگ ہیں وہ ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے ہو گئے ہیں، اور آج آپ کی وسادت سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مینڈر کی عوام نے 50% سے زیادہ اعتماد جو ہے وہ انجینئر اشفاق صاحب پہ کیا ہے، اور انشاءاللہ 8 تاریخ کی شام کو آپ یہ دیکھیں گے کہ مینڈر کے ایم ایل اے جو ہیں وہ انجینئر اشفاق صاحب ایک آپ کی وسادت سے یہ بھی کہنا چاہوں گا خصوصی طور پہ ہمارے اس الیکشن میں ہماری ایڈمنسٹریشن کا بڑا عمل دخل رہا ہے، ہم ان کا خصوصی طور پہ شکریہ ادا کرتے ہیں، مینڈر کے ایس ڈی ایم صاحب ہوں، مینڈر کے ایس ڈی پی او صاحب ہوں، مینڈر کے ایس ایچ او صاحب ہوں، ہمارے چوکی آفیسران ہوں، ہمارے تحصیلدار صاحبان ہوں، جتنے لوگ ہیں سبھی کے سبھی نے جو ہے وہ بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے، اور ان کا جو ہے کندھے سے کندھا ملا کے ان کے ساتھ چلے ہیں اور ان کو پورا اپنا تعاون پیش کیا ہے۔ جہاں تک عوام کا تعلق ہے، میں کہوں گا کہ عوام کا تو ہم جو ہے کہ جو جتنے بھی الفاظ کہیں کم ہیں، ہم ان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی یہ آپ کی وسادت سے، آپ کے مادھیم سے ہم خصوصی طور پہ ان بچوں کا، ان ماؤں کا، ان بہنوں کا، ان بزرگوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنے ووٹ کا صحیح استعمال کر کے انجینئر اشفاق صاحب کے حق میں فیصلہ کیا ہے۔ میں اسی میں عوامی مینڈر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے جوش و خروش سے، اور میں کہتا ہوں کہ میری توقعات سے بڑھ کے لوگوں نے اس اسمبلی الیکشن میں پارٹیسپیٹ کیا اور مجھے ووٹ دیا اور سپورٹ کیا۔ میں خاص کر ان بزرگوں، بھائیوں اور نوجوانوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جنہوں نے میرے لیے اتنی جدوجہد کی، اور اس گرمی کے مہینے میں اور اسوج کے مہینے میں جہاں گرمی جو ہے وہ پیک پہ ہے، تب بھی ہر چیز کو برداشت کرتے ہوئے لوگوں نے جوش و خروش سے اس اسمبلی الیکشن میں حصہ لیا اور مجھے ووٹ کیا، سپورٹ کیا۔ میں تمام عوام ممبر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص کر میں تو یہ کہوں گا کہ ان لوگوں کے منہ پہ تماچا ہے کہ جن لوگوں نے اس ممبر کو گجر اور پہاڑی میں بٹ کے اپنی دکان جو سیاسی دکان چلا رہے تھے۔ میں کہتا ہوں کہ سیکولرزم کا ثبوت اگر کسی جموں کشمیر میں دیکھنا تو وہ مینڈر میں دیکھیں کہ مجھے تمام گجر بھائیوں نے بھی ووٹ دیے اور پہاڑی بھائیوں نے بھی، ہندو مسلم سب سکھ برادری نے بھی بہت جوش و خروش سے پارٹیسپیٹ کیا۔ میں عوام مینڈر کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے ووٹ دیا اور سپورٹ کی۔ میں ڈور ٹو ڈور بھی گیا، علاقے میں جاتے ہوئے بہت جگہیں جو ہیں ہمارے جوان جو ہمارے کارواں میں جڑے، اور بہت تقریباً 1 مہینے کا یہ پروسیس تھا، اس میں کافی مصیبتیں جو ہیں وہ جھیلنی پڑی عوام کو، لیکن سب کچھ برداشت کرتے ہوئے لوگ جو ہیں ہمارے ساتھ کندھے کے ساتھ کندھا ملا کے کھڑے رہے، اور انہوں نے جوش و خروش سے مجھے ووٹ کیا، سپورٹ کیا۔ میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔